बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं उर्दू में खिताब कर सकता हूँ क्योंकि लोग यहाँ पर उर्दू समझते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरा खिताब जो है वो जहाँ पर जाना चाहिए वो बांग्लादेश है। और वहाँ पर আমি বাংলা বলতে পারি, কেন বলবো না, কেন আমি চেষ্টা করব कि আমি इंग्लिश बोलबो, सो दैट मैं ये चाहता हूँ कि हमारा जो मेरी बात है वो दोनों जगह पहुँचे। देखिए, a lot of people have talked here, बातें की हैं उन्हें, और तारीख़ के बारे बातें की हैं। तारीख़ के बारे मैं जो हमारे स्पीकर्स हैं इससे बेहतर कोई नहीं कह सकता। उनने अपनी जज्बात भी ज़ाहिर की है, दे हैव टॉक्ड अबाउट दिस। बट हम क्या चाहते हैं? हम ये चाहते हैं कि जो फाइनेस्ट एक्सपेरिमेंट इन नेशनहुड ऑफ इट्स टाइम, पाकिस्तान और बांग्लादेश, शुड बिकम अ रियलिटी अगेन। और रियलिटी वो है कि आप रिकग्नाइज़ करें कि पाकिस्तान पाकिस्तान है, बांग्लादेश बांग्लादेश है, 2 countries 1 nation। ये आप रियलिटी करें। और रियलिटी ये है कि आप ये रिकग्नाइज़ करें कि जब 2 ममालिक होते हैं तो ममालिक जो होते हैं उनकी जो अपनी ख्यालात होती हैं वो इंटरनल वो उनकी होती हैं, हमारी ख्यालात इंटरनल अपनी होती हैं। देखना वो है, व्हाट हैज़ टू बी सीन इज़ कि आपस में क्या रिश्ता है। और आपस में क्या रिश्ता है? आपस में बहुत रिश्ता है। आपस में लोगों ने कहा है क्रिकेट के बारे, ये मैं बिल्कुल, ये बहुत बड़ी बात है कि जब मैच होता है इंडिया पाकिस्तान का, आपको पता है कि बांग्लादेश स्टेडियम में कोई भी फ्लैग की इजाज़त नहीं है। इसलिए नहीं इजाज़त है कि लोग जब पाकिस्तान इंडिया की मैच होती है तो इजाज़त नहीं है। लेकिन हमें देखना है कि हमने प्रैक्टिकल बातें करनी है, हमने वो बातें करनी है जिस तरह मुल्क आपस में आए। तो हम रिकग्नाइज़ करें कि जो बातें दुख की थी 50 साल पहले वो अब पीछे हमारे हैं, हम आगे हमने देखना है। और आगे क्यों देखना है? हमने 30 जनवरी 1971 में देखना है गंगा का इंसिडेंट। गंगा का जो इंसिडेंट हुआ तो ओवर फ्लाइट्स बंद हो गई। ये पहली दफ़ा बांग्लादेश ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान में कनेक्शन टूट गई। तो सबसे पहले हमने करना है कि अपने फ़्लाइट्स रिस्टोर करने हैं। दूसरा हमने करना है कि हमने रिक्वेस्ट करना है कि वीज़ा नहीं होना चाहिए इन 2 ममालिक में। फिर हमने बोलना है कि टैरिफ नहीं होनी चाहिए। अगर हम 3 मिलियन अफगान को अपने सरहद पर रख सकते हैं तो वो 3 लाख बंगाली अब जो बिहारी हैं जो अपने को कहते हैं स्ट्रैंडेड पाकिस्तानीज, उनको हम क्यों नहीं ला सकते हैं यहाँ पर? हमने उनको लाना है। हमारे पास 16 लाख बंगाली जो यहाँ पर हैं मौजूद कराची में, हम उनको एलियन क्यों कहते हैं? अगर वो हम हैं तो वो पाकिस्तानी है, हम उनको रिकग्नाइज करना चाहिए कि पाकिस्तानी है। बहुत सी बातें हैं। देखें, हमारे पास क्या नहीं है। अगर आपको बताऊं कि हमारे पास सेकंड लार्जेस्ट कॉपर एंड गोल्ड रिजर्व्स इन द वर्ल्ड है। 3rd लार्जेस्ट कोयला का रिजर्व है। 4th लार्जेस्ट टेक्सटाइल इंडस्ट्री एंड टेक्सटाइल कॉटन है। 5th लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग कंट्री है पूरी दुनिया में। 6th लार्जेस्ट राइस प्रोड्यूसिंग कंट्री है पूरी दुनिया में। 7th लार्जेस्ट व्हीट प्रोड्यूसिंग कंट्री है पूरी दुनिया में। एक ही ममालिक है पूरे मुस्लिम कौम में, पूरी मुस्लिम उम्मा में, जिसके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं और डिलीवरी सिस्टम है उसकी, हमारे पास है। तो हम बहुत सी बातें करते हैं। और मैं आपको एक बात पूछता हूँ कि मुझे कोई जवाब नहीं देता, ये ना पाकिस्तान में ना बांग्लादेश में। मैं पूछता हूँ कि हम जब बांग्लादेश ईस्ट पाकिस्तान में लड़ाई हो रही थी तो हमारे 3 डिवीजन थे, वो भी पूरी इक्विपमेंट उनकी नहीं थी, ना उनके पास आर्मर था पूरा, ना आर्टिलरी था, ना इंजीनियर था, कम थे। बीच में
35,000 ٹوٹل سولجرز تھے اور اس طرف کوئی 3-3.5 لاکھ قریب فوج تھی. ابھی بنگلہ دیش کے پاس 10 ڈویژنز کیوں ہیں؟ ان کو کس کا ڈر ہے؟ آپ سوچیں 90% تو ان کا بارڈر جو ہے وہ تو انڈیا کے ساتھ ہے. تو ان کو ہمیں 3 ڈویژن تھی ایسٹ پاکستان میں، تو 9 ڈویژن 10 ڈویژن ابھی کیوں ضرورت پڑی؟ ہمیں اس چیز باتیں سوچنا ہے اور ہم نے دیکھنا ہے کہ بھئی بنگلہ دیش کیوں اچھا کر رہا ہے. بنگلہ دیش اس لیے اچھا کرنا ہے کہ ہم نے ویمن کو بیچ میں لایا ہے، ہم نے ان کو انکلوڈ کیا ہے اکانومی میں. آپ نے بات کی تھی، بڑی اچھی بات کی تھی. آپ عورتوں کو لائیں، انکلوڈ کریں اکانومی میں. ان کی اکانومی کیوں کھڑی ہوئی ہے؟ ان کی اکانومی اس لیے کھڑی ہوئی ہے کہ آپ نے فائنینشیل انکلوژن میں ویمن کو بیچ میں، عورتوں کو بیچ میں لائیں. اب جو عورتوں کو بیچ میں لائیں، ان کی جو پیسے آئے انہیں خرچہ کرنا کپڑوں پر، ہیئر ڈریسنگ پر، خوراک پر، اس اکانومی کی سائیکل بڑھی. اور اکانومی کی سائیکل بڑھی تو آج دیکھیں بنگلہ دیش کی جی ڈی پی کیا ہے اور ہماری جی ڈی پی کیا ہے. اور ہمارے پاس سب کچھ ہے، نیچرل ریسورسز، مٹیریل ریسورسز، مین پاور ریسورسز. ایک چیز شاید نہیں ہے، لیڈرشپ نہیں ہے، بس چلو وہ بھی مل جائے گا. آپ لوگ جب بڑے ہوں گے تو لیڈر آ جائیں گے. ہر وقت یاد رکھیں کہ ملک، قوم خالی جذبے سے نہیں بنتا. جذبہ اپنی جگہ ہے لیکن وہ پریکٹیکل ریالٹی، پریگمیٹک سٹیپس لے کے بنتا ہے. وہ کوشش یہ کرتا ہے کہ آپس میں ہم کیا چیزیں کریں، ہم یہ چیز کریں، ہم ایکسچینج کریں اسٹوڈنٹس کو، ہم میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا کے لوگوں کو ایکسچینج کریں، ایکیڈیمکس کو ایکسچینج کریں. ٹھیک ہے؟ میں یقین سے کہتا ہوں 50 سال تو ہمیں ہو گئے، علیحدگی ہو گئے. 50 سال اور نہیں لگیں گے ہمیں ایک ہونے پر، بنیں گے ہم ایک. ٹھیک ہے؟ ہاں، ہمیں یہ ریکگنائز کرنا پڑے گا کہ ہم یہ نہیں بولتے کہ بھئی ہم کسی کے خلاف ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں. لیکن آپ سوچیں کہ ہمارے پاس 220 ملین لوگ ہیں، ان کے پاس 180 ملین ہیں، 400 ملین یہ ہیں. آپ بھول جاتے ہیں کہ 200 ملین لوگ مسلمان انڈیا میں بھی ہیں. ان کی حفاظت کون کرے گا؟ کشمیر کی باتیں کی، ان کی حفاظت کون کرے گا؟ خالی پاکستان آرمی نہیں کرے گا. اگر دیکھا جائے تو بنگلہ دیش بھی اگرچہ ہمارے ساتھ دے تو سب سے بڑی حفاظت ان کی ہم کر سکتے ہیں ٹوگیدر. یہ بہت بڑی ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم پیچھے ہم نہ دیکھیں پاسٹ کو، ہم آگے دیکھیں فیوچر کو. ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم کیا کانکریٹ سٹیپس لے سکتے ہیں. ہم چاہیے کہ ہمیں حسینہ واجد کو ہم کہیں کہ بھئی آپ آئیں، عمران خان کو وہ بولیں کہ ادھر جائیں. لیڈر کوئی بھی ہو، لیڈر کی فرق نہیں پڑتا. فرق پڑتا ہے قوم اور قوم کی آپس میں ہم آہنگی. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ ہمیں لوگ آ کے کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے ٹوٹنے والا ہے، پاکستان یہ حالت ہے، پاکستان وہ حالت ہے. بولتے ہیں کہ یہ ہم سنتے آئے ہیں صدیوں سے. پاکستان، خوراک پاکستان میں موجود ہے، کپڑا پاکستان میں موجود ہے. آپ کہیں پر بھی جائیں آپ کو ہر چیز ملے گا. مہنگائی ہے، اور مہنگائی خالی وہ نہیں ہے، ڈالر کی ڈپریسیشن ہے، لیکن افغانستان جو جتنے ڈالر جا رہے ہیں ان کو کون روکے گا؟ ٹھیک ہے؟ کیونکہ اگر آپ کو وہ جو 9.5 بلین ڈالر اگرچہ وہ ضبط نہیں ہو جاتے یو ایس اے میں افغانستان کی، تو کدھر ہوتا؟ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ہم کیا چیز پریکٹیکل سٹیپس کریں. وہ پریکٹیکل سٹیپس اس طرح کریں. جذبہ ٹھیک ہے، شور مچانا ٹھیک ہے، لیکن سب سے زیادہ کام یہ ہے کہ پریکٹیکل سٹیپس کریں جو ہم دونوں ملکوں کو پھر ایک قوم بنائیں. بہت بہت شکریہ.